अस्सलामुअलैकुम सामीन। नोज़ ये कायदा है 10 जून है। सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। ख़बर का उन्वान है तौहीन रिसालत के मामले में मुल्क भर में एहतजाज और मुजाहरे, बाजार बंद, मेमोरेंडम दिए गए। बीजेपी की साबिक़ तर्जुमान नुपुर शर्मा के ख़िलाफ़ आज मुल्क की बहुत सी जगहों पर एहतजाज और मुजाहरे हुए हैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये जामा मस्जिद दिल्ली की है और इसके बाद वाली वीडियो देवबंद की है। कहीं मेमोरेंडम भी दिए गए हैं। दिल्ली, देवबंद, सहारनपुर, इलाहाबाद, नूह मेवात, शामली वगैरह में बड़े एहतजाज हुए हैं। सब जगहों की अलग अलग रिपोर्ट और तस्वीरें हम पेश कर रहे हैं। आखिर में जामिया दारुस्सलाम अम्बाला हरियाणा के सरबराह मौलाना जावेद नदवी का एक पैगाम बउनवान सीरत भी पेश किया जा रहा है। इत्तला के मुताबिक जामा मस्जिद दिल्ली में बड़ा एहतजाज हुआ है और मुहिब्बान रसूल ने नुपुर शर्मा और नवीन जंदल के ख़िलाफ़ कार्रवाई की मांग की है। सबकी मांग यही है कि सरकार आखिर कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है। पार्टी से निकालना, मुअत्तल करना, सस्पेंड करना, ये कार्रवाई बहुत हल्की है। उनको गिरफ्तार करके जेल भेजे जाए, ये सबकी मांग है। लोग पूछ रहे हैं कि नुपुर शर्मा ने और नवीन जिंदल ने आखिर गलती क्या की है, वो सुनने की ज़रूरत है। आशिकान रसूल पूरी दुनिया में इसके ख़िलाफ़ हो गए हैं। सुनो, इस शैतान सिफत खातून ने हम सब की माँ हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के ख़िलाफ़ उनके ताल्लुक़ से ऐसे अल्फाज कहे हैं जिनको हम नकल भी नहीं कर सकते हैं। ये वो वजह है जिसकी वजह से पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहा है। उधर प्रयागराज, इलाहाबाद में और मुरादाबाद में भी ज़बरदस्त एहतजाज हुए हैं। नूह में एसडीएम को मेमोरेंडम दिया गया, जहां मौलाना मुफ्ती तारीफ सलीम नदवी, मौलाना शेर मोहम्मद अमीनी, रमज़ान चौधरी वगैरह ने मेमोरेंडम दिया है और उसमें तफसील से बताया है कि अहले इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ज़िला शामली के कस्बा कैराना की जामा मस्जिद के सदर दरवाजे के बाहर मुहिब्बान रसूल ने एसडीएम और पुलिस अफसर को मेमोरेंडम दिया है, जिसमें गुस्ताख रसूल के ख़िलाफ़ कार्रवाई की मांग की गई है। वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह लोग उनको मेमोरेंडम दे रहे हैं। इसी दौरान कस्बा कैराना के नौजवान आशिकान रसूल इरफान शमसी, हाफिज़ रिजवान रहमानी, हाफिज़ बिलाल और नईम मंसूरी ने सदर जमहूरिया के नाम एसडीएम को मेमोरेंडम देकर गुस्ताख रसूल के ख़िलाफ़ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। इस दौरान ज़िला शामली के कस्बा झुंझाने में मौलाना वासिल अल हुसैनी और मौलाना तहसीन वगैरह ने एसडीएम साहिबा निकिता शर्मा को इसी बुनियाद पर मेमोरेंडम दिया है। ज़िला शामली के गाँव मल्ला मसरा में बड़ा एहतजाज हुआ है, जहाँ मौलाना अथर मिफ्ताही और मौलाना मुशब्बर ने मेमोरेंडम दिया है और कार्रवाई की मांग की है। कस्बा कैराना के एक इलाके में दुकानें बंद रही हैं, जैसे कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं। उधर सहारनपुर में बाजार बंद रहा है और इस मामले को लेकर मुजाहरा हुआ है। देवबंद में एहतजाज हुआ है और पुलिस की तरफ से हल्की ताकत के इस्तेमाल की खबर भी मिल रही है। देवबंद से एहतजाज के दौरान पुलिस के लाठीचार्ज की खबरें मिली हैं, जिसमें कई नौजवान ज़ख्मी हो गए हैं। पुलिस ने कई लोगों को हिरासत में लिया है, ऐसी खबरें देवबंद से मिल रही हैं और शुरू में हमने वहाँ की वीडियो भी दिखाई है। उधर ज़िला शामली के कस्बा जलालाबाद की चंद तस्वीर आप ये देख सकते हैं। यहाँ मुकम्मल बंद रहा है। शामली से मौलाना यूसुफ मिफ्ताही हमें राब्ते में हैं और वो बता रहे हैं कि जलालाबाद में आज मुकम्मल तौर पर बाज़ार बंद रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमईन। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह व कलम तेरे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस तमाम इंसानों के लिए रहमत बनकर आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक, आपकी हयात तय्यबा का एक एक गोशा रोज़ रोशन की तरह आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कितने वाक़यात, आपकी ज़िंदगी में पेश आने वाले कितने ऐसे हादसात इस बात के गवाह हैं कि तारीख़ में वो सब महफूज हैं कि अगर उनको उजागर किया जाए और दुनिया के सामने रखा जाए तो इंसान एक एक वाक़े को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के एक एक लम्हे को पढ़ करके, सुन करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का दिलों में उतर जाना
اور آپ کی اقتدا کرنا یہ انسان اپنے لیے اپنی کامیابی کے لیے ضروری سمجھے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے واقعات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ پیدا ہونے سے لے کر آخر تک، آپ کے وصال تک، آپ کی زندگی بھری پڑی ہے کہ آپ اس دنیا میں صرف اور صرف رحمت کا ذریعہ بنے ہیں، کسی کے لیے زحمت کا ذریعہ نہیں بنے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں، خاتم الانبیاء ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے لیے رحمت ہیں۔ جب ایک ایسی کائنات میں ہستی ہے جس کی وجہ سے یہ کائنات کا وجود بخشا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی محترم اور معزز شخصیت کہ پوری دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کے دلوں میں آپ سے زیادہ باعث احترام اور آپ سے زیادہ بزرگ ہستی کوئی دنیا میں نہیں پائی جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے کرتے انسان تھک سکتا ہے، اس کے قلم تھک سکتے ہیں، کاپی اور کتابیں ختم ہو سکتی ہیں، لیکن آپ کی مدح و ثنا، آپ کی تعریف، آپ کے احترام مکمل نہیں کر سکتا۔ ایک ایسی شخصیت کے بارے میں اگر کہیں سے کوئی نازیبا الفاظ نکل جائیں اور کوئی ایسی تحریر، کوئی ایسی تقریر، کوئی ایسا بیان برادران وطن کی طرف سے، خاص طور پر غیر مسلم بھائیوں کی طرف سے اگر آ جائے تو یہ تکلیف کا باعث تمام ان لوگوں کے لیے بنتی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں، آپ کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں، آپ کو اپنے لیے اسوہ مانتے ہیں۔ ایسے واقعات وقتاً فوقتاً ہوتے ہی رہتے ہیں، ہمارے ملک میں بھی ہوتے رہتے ہیں۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ آخر اس کے پیچھے کارن کیا ہے؟ ایک اہم وجہ جو بہت واضح ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو مثبت طریقے سے ہم نے اب تک اپنا حق سمجھتے ہوئے اپنے بھائیوں تک نہیں پہنچایا۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو صحیح طریقے سے، مثبت انداز سے اپنے بھائیوں تک ہم پہنچاتے تو شاید اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوتے جو اب ہو رہے ہیں۔ اس لیے سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب مل کر سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود سیکھیں، عمل کریں، اور ایک اہم کام یہ کریں کہ دوسرے بھائیوں تک، ہم غیر مسلم بھائیوں تک، برادران وطن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج، آپ کی حیات طیبہ کے مختلف پہلو اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ واقعات جو اپنے پڑوسیوں کے لیے دیے ہیں، اپنے ملک کے لیے دیے ہیں، اپنے چھوٹے اور بڑوں کے حقوق کے لیے دیے ہیں، اور اس سماج کو، معاشرے کو اچھا بنانے کے لیے آپ نے جو احادیث بیان کی ہیں، ایک ایک کر کے، دو دو کر کے ان کی زبان میں ان کو ان تک پہنچائیں تاکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو دل سے مانیں اور مانیں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے زحمت نہیں بلکہ رحمت بن کر کے آئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں، قرآن کہتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ ہم نے آپ کو سارے جہان کے میں بسنے والے لوگوں کو کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے۔ اس لیے ہم ان کی لا علمی کہیں یا کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کج فہم ہوتے ہیں، جن کی طبیعتیں بالکل سدھرنے والی نہیں ہوتی، ان کو چھوڑ دیا جائے، لیکن عام برادران وطن تک ہم اسلام کا صحیح پیغام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تعلیمات نہیں پہنچا پا رہے، جس کی وجہ سے اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ اور کرنے کا دوسرا اہم کام یہ بھی ہے کہ ہم برادران وطن کے مذہبی پیشواؤں کے بارے میں کوئی غلط الفاظ، نازیبا لفظ، کوئی ایسی ٹپنی نہ کریں جس سے ان کے مذہبی پیشواؤں کی وجہ سے ان کے دلوں میں بھی ٹھیس پہنچتی ہے، پھر ایکشن کا ری ایکشن بھی ہوتا ہے، اور پھر وہ ہمارے پیارے آقا حضور اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اس طرح کی باتیں بیان کر دیتے ہیں جو ہمارے دلوں کو ٹھیس پہنچتی ہے، تکلیف ہوتی ہے اور کڑھن ہوتی ہے، اور پھر ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں جس سے انسان کے جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، مال و متاع برباد ہوتا ہے، اور ایک بدمزگی پیدا ہوتی ہے، ملک کا ماحول خراب ہوتا ہے،
اس لیے ہم ان کے مذہبی پیشواؤں کے بارے میں کوئی غلط الفاظ نہ کہیں، تاکہ وہ بھی ہمارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اگر ان کے دل میں نہ بھی ہیں تو کم از کم ان کے دلوں میں احترام باقی رہے اور وہ اس طرح کے غلط تبصروں سے بچے۔ اللہ کرے ہم سب اس باتوں پر عمل کرنے والے